बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। हकीम साहब, मेरी बीवी मुझे कहती है कि तुम मर्दाना तौर पर कमज़ोर हो, तुम में मर्दाना सिफ़ात नहीं है और ना तुम इस काबिल हो। मैं ये बात सुनकर हैरान रह गया। मैं पेशे के लिहाज से एक हकीम हूँ। काम अल्हम्दुलिल्लाह कभी अच्छा चल जाता है और कभी मंदा। इन दिनों मंदा ही चल रहा था कि एक जवान आदमी आया अपनी हकीमाना ज़िंदगी में। ये मेरा पहला मरीज़ था जिसकी बीवी उसे कहती है कि तुम मर्दाना कमज़ोरी का शिकार हो। उम्र से अंदाज़ा 30-35 की एज का होगा। सारी बात सुनने के बाद मैं उसे रूम के पीछे बने ख़ास कैबिन में ले गया। ज़रूरी टेस्ट से फारिग हुआ तो पता चला कि वो तो ठीक है, बिल्कुल सेहतमंद है, कोई मर्दाना कमज़ोरी नहीं है। और साथ हैरानी की बात ये भी बता रहा था कि 2 बच्चे भी हैं। यह अजीब मरीज़ था जो 2 बच्चों का बाप होने के बावजूद भी खुद को कमज़ोर महसूस करता था। खैर, कारोबार मंदा चल रहा था। वैसे भी इस मरीज़ को भगाकर मज़ीद मंदा नहीं करना चाहता था, तो मैंने उसे 2-3 बीमारियों का बताया कि तुम्हें जिरयान, सोज़, आतिश वगैरह की चंद मख्फी बीमारियां हैं। उसे कुछ कुश्ताजात और काफ़ी सारी विटामिन्स की रगड़ी हुई गोलियां, जो कि मुख्तलिफ़ किस्म के कड़वे गाढ़े रस में डूबी हुई थी, उठाकर दे दी और 15 दिन इस्तेमाल करने के बाद फिर आने का कहा। असल में क्या बात है, ऐसे होता है। 30-40 साल के मर्दों को कोई बीमारी नहीं होती, हत्ता कि 50 साल तक भी कोई बीमारी नहीं होती। असल बीमारी बुढ़ापा होती है। बुढ़ापे में वज़ू ने जवाब तो देना है, लेकिन ये लोग ज़हनी तौर पर ख़ुद को बीमार तस्लीम कर लेते हैं। उनके अंदर वहम तश्कील पा जाता है कि ये बीमार हैं, और ये वहम हम ही तश्कील देते हैं। मुख्तलिफ़ छोटे मोटे किताब बच्चों को मुफ्त बांटते हैं, जिनमें एक नॉर्मल इंसान की तमाम खुसूसियात को हम बीमारी बनाकर पेश करते हैं। पढ़ने वाले ख़ुद में तमाम बीमारियां महसूस करने लग जाते हैं। हद तो ये है कि 20 साल के कुछ नौजवान भी इस शोबदेबाजी से मुतासिर हो जाते हैं और मुतासिरीन में शामिल होकर हमारे पास आ जाते हैं, और हम उनकी जेब के मुताबिक बीमारी और इलाज तश्कील देते हैं। अब ये वहम ना पैदा करें तो हम तो भूखे ही मर जाएंगे ना। क्या करें जी, गंदा है पर धंधा है, और हम हकीमों की रोज़ी इसी वहम से चलती है। हम कुछ दवाइयाँ दे देते हैं कि उनके जहन में हमारी ही पैदा करदा उस वहम को ख़त्म करने के लिए रद्द वहम की सोच पैदा की जा सके। उनके लिए स्टेरॉइड्स ही बेहतर काम करते हैं। चलें छोड़ें, असल बात की तरफ आते हैं। खैर, वो मरीज़ 15 दिन बाद वापस आया। उसकी ज़हनी हालत से लगता था कि वो ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा परेशान है। पता चला अभी उसकी बीवी ने उसकी सेहत से इनकार कर दिया है। कहता है, हकीम साहब कुछ करें, मैं घुट घुट कर मर जाऊंगा। मैं दिल में हैरान था कि एक सेहतमंद शौहर पर उसकी बीवी क्यों ज़हनी तशद्दुद कर रही है। खैर, उसे अगले 15 दिन की दवा देकर इस नसीहत के साथ टरका दिया और बोला, अगली बार अगर तुम्हारी बीवी को शिकायत हो तो उसे साथ लेकर आना, क्योंकि मेरी दवाइयाँ तो मुर्दों को ज़िंदा कर देती हैं और तुम्हारी बीवी अभी तक शिकायत कर रही है। वो चला गया, जबकि मैं कुछ देर सोचता रहा। 10-12 दिन गुजरने के बाद मैंने उसे फ़ोन किया और हाल वगैरह पूछा, तो वही सूरत हाल थी। अभी उसकी बीवी ये रोना डालती कि ना मर्द हो, ना मर्द हो, कमज़ोर हो। फिर मैंने उसे बोला कि अगले दिन शाम को वो अपनी बीवी को अपने साथ ले आए। अगले दिन वो दोनों मेरे सामने बैठे थे। मैंने उसकी औरत से पूछा, हाँ बीबी,
آپ کو اپنے شوہر سے کیا مسئلہ ہے حکیم صاحب؟ وہ مردانہ طور پر کمزور ہے۔ میں اس کی بے باکی پر حیران رہ گیا۔ اس کے شوہر نے ایک نظر شکایت اس پر ڈالی اور میری طرف امداد طلب نظروں سے گھورنے لگا۔ میں تھوڑا سا ہل گیا کہ کیسی عورت ہے، ذرا بھی شرم و حیا نہیں ہے۔ تو میں نے بھی شرم و حیا کا تقاضا ایک طرف رکھا اور تیز تیز سوال کرنا شروع کر دیے۔ جب اس سے پوچھا کہ اپنے مرد سے اس کا گزارا نہیں ہوتا تو کہتی ہے کہ 2 بچے ہیں ہمارے، وہ جسمانی طور پر ٹھیک ہیں، بالکل ٹھیک ہیں۔ تو بیوی پھر مردانہ طور پر کمزور کیسے ہوئے؟ حکیم صاحب سنیں اب میری بات دھیان سے۔ میرے بابا دیہات میں رہتے ہیں، زمینداری کرتے ہیں، ہم 2 بہنیں ہیں۔ انہوں نے ہمیں کبھی بیٹی رانی، میر پتر سے کم کہہ کر بلایا ہی نہیں، اور میرے شوہر مجھے کتی بلاتے ہیں۔ یہ کون سی مردانہ صفت ہے حکیم صاحب؟ مجھ سے کوئی غلطی ہو جائے یہ میرے پورے میکے کو گندی گندی گالیاں دیتے ہیں۔ بتائیں اس میں ان کا کیا قصور ہے؟ یہ کوئی مردانہ صفت تو نہیں نا کہ ہمارے گھر والوں کو گالی دی جائے؟ حکیم صاحب میرے بابا مجھے غصے میں بھی شہزادی کہتے ہیں، اور یہ غصے میں مجھے کنجری کہتے ہیں، جبکہ مرد تو وہ ہوتا ہے نا جو کنجری کو بھی اتنی عزت دے کہ وہ کنجری نہ رہے، اور یہ اپنی بیوی کو کنجری پکارتے ہیں۔ یہ کوئی مردانہ بات تو نہیں ہوئی نا حکیم صاحب؟ اب آپ بتائیں کیا یہ مردانہ طور پر کمزور نہیں ہے؟ میرا سر شرم سے جھک گیا تھا، میں کچھ کہنے کے قابل نہ رہا تھا۔ جی چاہ رہا تھا زمین پھٹے اور اس میں سما جاؤں۔ اس کا شوہر آنکھیں پھاڑ پھاڑ کر اس کی طرف دیکھ رہا تھا، پھر یکدم بولا، اگر یہی مسئلہ تھا تو تم مجھے بتا سکتی تھی نا، مجھ پر ذہنی ٹارچر کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ عورت بولی، آپ کو کیا لگتا ہے آپ جب میری ماں بہن کے ساتھ ناجائز رشتے جوڑتے ہیں میں خوش ہوتی ہوں؟ اتنے سالوں سے آپ کا کیا گیا؟ ذہنی تشدد تو میں برداشت کر رہی ہوں، اور ہاں حکیم صاحب کے پاس آنے سے پہلے مجھ سے پوچھ لیتے تو اتنا پیسہ ضائع کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ وہ دونوں چلے گئے۔ میں کافی دیر تک وہیں کمرے کے پیچھے بنے کیبن میں سوچ بچار کرتا رہا۔ باہر نکلا تو میرا شاگرد مجھے دیکھتے ہی بولا، حکیم صاحب وہ میاں بیوی باہر نکلے تو میں نے 15 دن کی اور دوا پیک کر کے دینے لگا، پر اس کی بیوی بڑی کمینی نکلی۔ اس نے دوائی میرے منہ پر ماری اور کہنے لگی، خود کھا لینا اور اپنے اس نامرد لٹیرے حکیم کو کھلا دینا۔ کیا کہا میری زبان سے گالی آتے آتے رک چکی تھی۔ کیا میں بھی مردانہ کمزوری کا شکار ہوں؟ میرے ذہن سے سوچ ابھرنے لگی، عزیز دوستوں کہیں آپ بھی تو اس بیماری کا شکار تو نہیں؟ اس کا علاج ہے، اور بڑا بہترین علاج ہے، برداشت و محبت۔ بس یہ 2 چیزیں روزانہ صبح دوپہر شام ایک ایک گھونٹ بھر لیں، پھر دیکھیں کیسے یہ بیماری دور ہوتی ہے۔